बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। हमारे यहाँ जजेस सवाल करते हैं, ऐसे रिमार्क्स देते हैं कि बंदा कहता है ये क्या हो रहा है। आपको याद होगा जैसे सरदार तारिक मसूद साहब जब एडहॉक जज हैं, वो एक ज़माने में सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज थे, तो जनाब ने फरमाया था मालूम नहीं है कि ये बुनियादी इंसानी हुकूक हमें कहाँ पर लेकर जाएंगे। ये सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज के रिमार्क्स हैं। फिर जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा ने चंद रोज पहले जो खुद फौजी अदालतों का केस सुन रही हैं और फरमाया कि 9 मई में तो हद ही हो गई। आज फौजी अदालतों का केस चल रहा है और वहां पे इमरान खान के वकील उजैर भंडारी साहब जो हैं वो दलाइल दे रहे हैं। हो सकता है बेंच उनके दलाइल से मुत्तफिक हो, यह भी हो सकता है कि बेंच उनके दलाइल से मुत्तफिक ना हो। अब इसमें हुआ क्या? इसमें हुआ ये कि आज एक मौके के ऊपर जो इमरान खान के वकील हैं उन्होंने एतजाज एहसन का हवाला दिया और उन्होंने कहा कि FBLE केस में एतजाज एहसन साहब ने आपको बताया था कि ट्रायल कैसे होता था और उन्होंने कहा कि आज इमरान खान के जेल ट्रायल्स हो रहे हैं। फेयर ट्रायल तो दूर की बात है, जेल ट्रायल में कागज का टुकड़ा तक नहीं लेकर जाने देते। अच्छा, ये रियलिटी भी है, पेन रखवा लिया जाता है, कोई चीज भी अंदर जाने नहीं दी जाती। तो आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने उनके इन जुमलों के ऊपर या इन आर्गुमेंट्स के ऊपर जो जुमला कहा, कमाल कर दिया। मैं कहता हूं हम महफूज हाथों में हैं, हमारे यहां आइन कानून की अमलदारी है, हमारे बुनियादी इंसानी हुकूक सब खैर है। अब आप कहेंगे कैसे? तो उन्होंने कहा ये बात छोड़ दें कि कागज का टुकड़ा नहीं लेकर जाने देते। अगर कागज का टुकड़ा नहीं लेकर जाने देते तो ये खत आजकल कहां से आ जाते हैं। उनका हवाला इमरान खान के खतों का था। मुझे इमरान खान का एक जुमला याद आ गया है, लेकिन मैं जुमला बोल नहीं सकता, बोला तो कहीं तौहीन अदालत लग जाएगी या कहीं कोई केस या कोई और मुकदमा ना बन जाए। मैं इतना अर्ज करना चाहता हूं कि ओपन खत इमरान खान वहां बैठ के लिख नहीं रहे होते जनाब, वो पार्टी को डिक्टेट करते हैं और डिक्टेट करने का मतलब ये होता है कि वो मुतल्लिका लोगों तक वाया सोशल मीडिया पहुंच जाता है, उसकी हार्ड कॉपी जाना जरूरी नहीं होती। जब ये बात हुई, जब उन्होंने ये जुमला कहा तो जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा बोली हाँ आजकल तो खतों का तनाजा भी चल रहा है। क्या बात है। और उसके ऊपर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने फिर मुदाखलत की और उजैर भंडारी को यह हिदायत की कि आप सिर्फ बुनियादी हुकूक के मामले के ऊपर ही दलाइल दें। बल्कि बात यहां तक नहीं हुई, आज यूं लग रहा होता है जैसे जो बुनियादी सवालात हैं वो सवाल तो बड़े जायज हैं। मसलन एक मौके पे जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने उजैर भंडारी साहब को कहा कि आपने अपने दलाइल में कहा है कि फौज अदालती इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकती। अब आप कह रही है कि फौज अपने लोगों तक इख्तियार इस्तेमाल कर सकती है मगर सिविलियन की हद तक नहीं कर सकती। अगर फौज अदालती इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकती तो फिर तो किसी के लिए भी नहीं कर सकती। चलिए, समझ आ रही है ना, एक डिबेट इवॉल्व हो रही है तो इसमें उसमें कहा जा सकता है। अच्छा, फिर एक और बात हुई तो उजैर भंडारी साहब ने कहा कि हमें इस माइंड सेट से निकलना है कि फौज ही सब कुछ कर सकती है। कोर कमांडर हाउस पर हमला हुआ तो दिफा क्यों नहीं किया गया? तो फिर उसके बाद जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा कि आप एक बात कर रहे हैं, आपके मौकिल दूसरी बात करते हैं। आपका मौकिल कहता है कि जिनके पास इख्तियारात है उनसे बात करूंगा। तो उजैर भंडारी ने कहा कि कमरा अदालत से जो बाहर है उस पर बात नहीं करूंगा। अब आपको पता है कि क्या बात कर रहे हैं? ये बात हो रही है इमरान खान जो कहते हैं कि मैं एस्टैब्लिशमेंट से बात करूंगा क्योंकि इख्तियारात उनके पास है। मालूम नहीं है हमारे जज साहिबान इन मामलात के ऊपर कमेंट्स क्यों देते हैं। फिर एक और मौके के ऊपर जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा कि साबिक आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का केस भी मौजूद है। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का कानून नहीं था। सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर पार्लियामेंट ने आर्मी चीफ की तोसी के लिए कानून साजी की। फिर जनाब जस्टिस अमीनुद्दीन खान आए और फरमाया कि आर्मी चीफ की तोसी के वक्त एक नोटिफिकेशन के लिए सब सर जोड़कर बैठ गए थे, एक के बाद दूसरा नोटिफिकेशन आ रहा था। ये तो हमारी हालत थी। वो बात कर रहे हैं इमरान खान के दौर की, जब जनरल बाजवा के एक्सटेंशन का मैटर आया और लगता यह है कि हमारे कुछ जज साहिबान जो हैं वो बिलखुसूस तहरीक इंसाफ के दौर का जो मामला है उसको हर सूरत डिस्कस करना चाहते हैं। अब ये तो हो गया आज जो कुछ सुप्रीम कोर्ट में हुआ।
اب آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم چیمپئنز ٹرافی جس کے ہم میزبان ہیں اس میں سے باہر نکل چکے ہیں. ہم اس کے ڈیفینڈنگ چیمپئن بھی تھے, اور چونکہ جناب محسن نقوی کو مسلط کیا گیا ہے یا اس قوم کے اوپر وارد کیا گیا ہے, تو وہ جو محسن نقوی صاحب ہیں ان کے حوالے سے جہاں بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں, تو آج عمران خان کے وکیل فیصل چوہی صاحب جو ہیں انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ محسن نقوی کا کورٹ مارشل کیا جائے. اچھا, یہ ایک سیلف اپنے اندر ایک خبر ہے. کورٹ مارشل کیا جاتا ہے فوج کے بندوں کا. تو اب انہوں نے یہ مطالبہ کیوں کیا ہے؟ کیونکہ ظاہراً تو محسن نقوی سویلین ہے, وہ فوج کے کوئی ملازم تو نہیں ہے, فوج میں بھرتی تو نہیں ہوئے, لیکن وہ ان کے کورٹ مارشل کا کیوں مطالبہ کر رہے ہیں, یہ بھی ایک بہت ہی دلچسپ خبر ہے. ان کا جی میچ سے ہارنے کے بعد لڑکوں کو فوجی اکیڈمی میں بھیجنے سے بہتر ہے کہ چیئرمین پی سی بی کا کورٹ مارشل کیا جائے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا محسن نقوی کا کورٹ مارشل کیا جائے گا یا کیا جا سکے گا؟ یہ ایک جو ہے وہ دلچسپ قسم کا پہلو ہوگا. لیکن اب خبر ایک اور ہے. وہ خبر مریم نواز شریف صاحبہ سے متعلق ہے. میرا خیال ہے کہ ان کو اس بارے میں اب جو ہے وہ بسم اللہ کرنی چاہیے. وہ اس طریقے سے کہ اعظم سواتی لاہور میں تھے اور انہوں نے ایک کیس کے اندر پیش ہوئے, اور انہوں نے کہا کہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ میں عمران خان کا ایک چھوٹا سا ورکر ہوں, اور مریم نواز اور شہباز شریف کے مقابلے میں مجھے لاہور میں جلسہ کرنے دیں, اور میں ان سے 10 گنا بڑا جلسہ کر کے دکھاؤں گا. ویسے بات تو ٹھیک ہے, میرا خیال ہے مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ بسم اللہ کریں اور ان کو جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے, اور میرا خیال ہے کہ اس سے پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. کیونکہ ہم یہ سن رہے ہیں کہ جو کہتے ہیں نا کہ آپ ہماری بہت مقبولیت بڑھ گئی ہے یا باقی چیزیں ہیں, تو اس سے ذرا چیزوں کا بہتر آئیڈیا ہو جاتا ہے. اچھا, ایک ڈیولپمنٹ اور ہے, اور وہ جسٹس شہزاد ملک صاحب کے متعلق ہے. جسٹس شہزاد ملک صاحب جو ہیں ان کی صاحبزادی شانزے ملک کو لے کے بہت کیمپین کی گئی تھی اور بہت کچھ ہوا تھا. اب جو اسلام آباد کی مقامی عدالت ہے انہوں نے اس ایکسیڈنٹ کیس میں شانزے ملک کو بری کر دیا. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بری کر دیا ہے, لیکن ان کے حوالے سے جو آپ نے اتنی کیمپین کی تھی اور اس کیمپین کو لے کے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس کے اوپر کوئی معافی مانگے گا؟ آپ نے ایک سٹنگ جج کے حوالے سے کیا یا آپ نے یہی کیمپین کرنی تھی؟ میں آپ کو صرف ایک بات بتا دیتا ہوں کہ ان کو چھوڑ دیتے ہیں. اندازہ اس بات سے لگائیے کہ پاکستان کا جو نظام انصاف ہے وہ کیسا ہے کہ آج لاہور میں, لاہور ہائی کورٹ میں ایک شہری نے اپنے آپ کو آگ لگا لی. وہ شخص دور دراز سے آتا ہے, اور جسٹس شجاعت علی خان کی عدالت کے اندر وکیل کی تبدیلی ظاہر ہے وہ دور دراز سے آتا ہے, اس کو مسئلہ, اس کا کیس ختم نہیں ہو رہا, اور وہ ایون جج صاحب کے حوالے سے نعرے بازی بھی کر رہا تھا, اور اس نعرے بازی کرتے ہوئے اس نے خود سوزی کی, اور اس دوران اس کو اسپتال منتقل کیا گیا ہے. جان تو اس کی بچ گئی ہے, لیکن یہ وہ فرسٹریشن ہے, یہ وہ سارے کا سارا سینیریو ہے جو پاکستانی قوم اس میں سے گزر رہی ہے. لیکن جب اس کے اوپر بات کی جاتی ہے تو پھر کہا جاتا ہے کہ یہ سوشل میڈیا نیگیٹیوٹی پھیلا رہا ہے, پھر کہا جاتا ہے سب ٹھیک ہے, لیکن یہ جو یوٹیوب والے ہیں یہ خرابی ہیں. تو آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ گراؤنڈ کے اوپر کیا ہے, اور لوگوں کو دکھائیں گے تو پھر یہ مطالبہ آئے گا, نہ دکھائیں تو پھر لوگ کہیں گے کہ آپ 2 نمبری کر رہے ہیں. لوگوں کی بات جائز ہے, لوگوں تک حقائق جو فیکٹس جو ہیں وہ تو ہر صورت اور ہر قیمت کے اوپر پہنچنے چاہیے. تو جب تک کہ اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.